अस्सलाम वालेकुम इंफोटेनमेंट पल्स के साथियों। आज की स्टोरी एक आसेब ज़दा घर के बारे में है जो हमें गुजरांवाले से निशात बेगम ने भेजा है। लेकिन ठहरिए, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि हमारी हर नई आने वाली स्टोरी आपको टाइम पे मिल सके। आइए कहानी निशात बेगम की ज़बानी ही सुनते हैं। वो लिखती हैं कि मैं अब 60 के लपेटे में हूँ। बहुत सी यादें जहन से महव हो गई हैं, लेकिन ये वाक़या ऐसे ही याद है गोया कल ही गुज़रा हो। हम 3 बहनें और एक भाई थे। हमारे अब्बा आर्मी में थे, जबकि अम्मा सादा सी घरेलू खातून। जब मैं इंटर में थी तो अम्मा की ख्वाहिश पर अब्बा ने बड़ा घर ले लिया था। जिस दिन अब्बा ने घर लिया, हम बहन भाई बहुत खुश थे। 2 मंजिला ये बंगला बहुत खूबसूरत था। नीचे वाले हिस्से में 3 बेडरूम, एक बड़ा सा टीवी लाउंज, ड्राइंग रूम और बावर्चीखाना था, जबकि ऊपरी मंजिल में 2 बेडरूम, टीवी लाउंज और एक एक्स्ट्रा कमरा था जिसको हमने स्टडी रूम में चेंज कर दिया था। घर के नीचे छोटा सा बागीचा भी था जिसमें नीम और बेर के दरख्त लगे थे, और कारपोच इतना बड़ा था कि एक गाड़ी आराम से खड़ी हो जाती थी। मेरी बड़ी बहन महरीन जो मुझसे 2 साल बड़ी थी, फिर एक छोटी बहन सना जो 1 साल बड़ी थी, फिर मैं थी और सबसे छोटा भाई जो उस वक्त 7वीं जमात में था। हम तीनों बहनों ने ऊपर वाले बेडरूम्स ले लिए, जबकि नीचे हारिस अम्मा अब्बा के साथ रहता था। हम तीनों बहनें क्योंकि काफ़ी डरपोक थीं, तो हम एक साथ ही एक बेडरूम में सोते थे। जिस दिन हम शिफ्ट हुए उस दिन काफ़ी थकन हो गई थी। रात के सामान वगैरह समेट कर फारिग हुए, बाकी का काम कल कर लेने का सोचा। अम्मा ने भी कहा कि अब जाओ, तुम लोग सो जाओ। मेरी बड़ी बहन महरीन जो मुझसे 2 साल बड़ी थी, फिर एक छोटी बहन सना जो 1 साल बड़ी थी, फिर मैं थी और सबसे छोटा भाई जो उस वक्त 7वीं जमात में था। हम तीनों बहनों ने ऊपर वाले बेडरूम्स ले लिए, जबकि नीचे हारिस अम्मा अब्बा के साथ रहता था। हम तीनों बहनें क्योंकि काफ़ी डरपोक थीं, तो हम एक साथ ही एक बेडरूम में सोते थे। जिस दिन हम शिफ्ट हुए उस दिन काफ़ी थकन हो गई थी। रात के सामान वगैरह समेट कर फारिग हुए, बाकी का काम कल कर लेने का सोचा। अम्मा ने भी कहा कि अब जाओ, तुम लोग सो जाओ। मेरी बड़ी बहन महरीन जो मुझसे 2 साल बड़ी थी, और उसके बाद छोटी बहन सना जो 1 साल बड़ी थी, फिर मैं थी और सबसे छोटा हमारा भाई था जो उस वक्त 7वीं जमात में पढ़ता था। हम तीनों बहनों ने ऊपर वाले बेडरूम्स लिए, जबकि हारिस अम्मा अब्बा के साथ नीचे रहता था। हम तीनों बहनें चूँकि काफ़ी डरपोक थीं, तो हमने एक साथ एक ही बेडरूम में सोते थे। जिस दिन हम शिफ्ट हुए उस दिन हम काफ़ी थक गए थे। रात गए तक सामान वगैरह समेट कर फारिग हुए, तो अम्मी ने भी कहा कि बाकी काम अब कल कर लेना, अब तुम लोग जाके सो जाओ। तो फिर हम तीनों बहनें ऊपर आकर लेट गए। थकन इस कदर शदीद थी कि लेटते ही नींद आ गई। अभी सोए हुए थोड़ी देर ही गुजरी थी कि मुझे नींद में ऐसा लगा कि कोई बाहर दरवाज़ा बजा रहा है। मैंने उठकर सामने देखा तो एक काली बिल्ली दरवाज़े पर मौजूद थी। मैं बिल्ली को देखकर एकदम डर गई और मेरे मुंह से चीख निकल गई। चीख की आवाज़ सुनकर सना और महरीन बाजी भी उठ गईं। महरीन बाजी ने आकर दरवाज़े पे देखा तो बिल्ली को देखकर कहने लगे कि तुम एक बिल्ली से डर गई। मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई। खैर, हम आकर लेट गए और सो गए। हफ्ते की रात को हम तीनों बहनें रात देर तक जागा करते थे और जागकर बातें किया करते थे। उस वीकेंड भी हम लोग जाग रहे थे और रात के 2 बजे होंगे। हमें ऐसा लगा कि बाहर टीवी लाउंज से बातों की आवाज़ें आ रही हैं। हमने सोचा कि उस वक्त कौन हो सकता है। ये सोचते हुए हम लोग कमरे से बाहर निकले, लेकिन जैसे ही बाहर आए तो ऐसा मालूम हुआ कि ये आवाज़ें बावर्ची खाने से आ रही हैं।
ہم نے باورچی خانے میں جھانکا تو وہ کالی بلی سامنے کاؤنٹر پہ بیٹھی نظر آئی۔ ہمیں دیکھ کر چھلانگ لگائی اور سامنے کمرے میں گھس گئے۔ ابھی ہم سمجھ بھی نہیں پائے تھے یہ کیا ہوا، اور پھر ہمارے سامنے سے جلتے ہوئے چولہے نظر آئے۔ ایسی خوشبو آ رہی تھی جیسے کچھ پک رہا ہو۔ مہرین نے آگے بڑھ کر چولہا بند کر دیا۔ ہم تینوں ہی گھبرا گئے۔ اس بات کا ذکر ہم نے اگلے دن امی سے کیا تو امی نے ہمیں خود ہی ڈانٹ دیا کہ رات کو جلدی سو جایا کرو، کیوں جاگتی رہتی ہو۔ کچھ دنوں کے بعد میں شام کو کچن میں چائے بنا رہی تھی تو میں نے کچن کی کھڑکی سے دیکھا کہ سیڑھیوں پہ سے کوئی بچہ چڑھ کے اوپر گیا ہے۔ میں سمجھی شاید حارث ہوگا۔ چائے بنا کے جب میں لاؤنج میں آئی تو حارث وہاں موجود نہیں تھا۔ میں نے سوچا کہ چلو میں حارث کو بلا لیتی ہوں۔ میں اوپر گئی اور میں نے تمام کمرے چیک کیے، لیکن وہاں پہ حارث موجود نہیں تھا۔ میں واپس آئی اور میں نے امی اور باقی سب لوگوں سے کہا کہ میں نے حارث کو اوپر جاتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن اوپر تو کوئی بھی نہیں ہے۔ تو میری چھوٹی بہن کہنے لگی کہ وہ تو کرکٹ کھیلنے کے لیے اپنے دوستوں کے ساتھ باہر گیا ہے۔ ہم سب بہت حیران ہوئے کہ جب کوئی بچہ اوپر تھا ہی نہیں تو وہ سایہ کس کا تھا۔ کچھ دنوں بعد یہ بات آئی گئی ہو گئی۔ ہم سب گھر والوں کو کزن کی شادی میں اسلام آباد جانا تھا۔ 2 ہفتوں کے بعد ہم واپس جب گھر آئے تو بڑی عجیب حیرت ہوئی۔ پورا گھر شیشے کی مانند چمک رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ روز گھر کی صفائی ہوتی رہی ہے۔ ہمیں یہ دیکھ کر بڑی حیرانی ہوئی، بلکہ حارث بولا کہ ایسا لگتا ہے کہ روز کام والی باجی آ کر کام کر کے جاتی ہیں۔ میں منہ دھونے کے لیے غسل خانے گئی تو غسل خانے کا گیلا فرش دیکھ کر مجھے بڑی حیرت کا دھچکا لگا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے غسل خانہ بھی روزانہ استعمال ہوا ہے۔ پھر یہ تو معمول بن گیا۔ گھر کے افراد گھر سے باہر ہوتے تو غسل خانہ بھی استعمال ہوتا اور باورچی خانے میں بھی رات بھر کھٹر پٹر کی آوازیں آتی۔ ہم لوگوں کو وہ کالی بلی مستقل گھر میں گھومتی ہوئی نظر آتی۔ ہم لوگ آہستہ آہستہ ان باتوں کے عادی ہوتے جا رہے تھے جب وہ ہولناک واقعہ رونما ہوا، جس کے بعد ہم نے فوراً ہی وہ گھر چھوڑ دیا۔ رات کے کسی پہر امی کی آنکھ کھلی تو انہیں محسوس ہوا کہ چھت پر کوئی ہے۔ وہ سمجھی کہ ہم بہنیں سونے کے بجائے گپوں میں مصروف ہیں۔ وہ دبے پاؤں چھت پر آئیں۔ وہاں گول دائرے میں 10-12 عجیب شکل والوں کو بیٹھے دیکھا۔ وہ منظر اتنا خوفناک تھا کہ امی وہیں بے ہوش ہو گئیں۔ فجر کی نماز کے لیے جب ابو اٹھے اور امی کو کمرے میں نہ پایا تو وہ انہیں دیکھنے کے لیے گھر میں چکر لگایا۔ جب وہ اوپر آئے تو امی سیڑھیوں پہ اوندھے منہ گری ہوئی نظر آئیں۔ ہوش میں آنے میں جب امی نے یہ رات والا واقعہ ابو کو بتایا تو ابو نے فوراً فیصلہ کر دیا کہ یہ گھر ہمیں چھوڑ دینا ہی مناسب ہے، اس سے پہلے کہ کوئی بڑا نقصان ہوتا۔ ہم نے وہ گھر چھوڑ دیا۔ اس گھر کو چھوڑ کر ہم اپنی دادی کے گھر کے قریب شفٹ ہو گئے۔ آج بھی اس گلی اور محلے سے گزرتے ہیں تو وہ تمام واقعات دوبارہ سے یاد آ جاتے ہیں۔ حالانکہ اس بات کو بہت عرصہ گزر چکا ہے، آج بھی وہ گھر ویران ہیں۔ کچھ ہی عرصے لوگ رہتے ہیں اور پھر چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ سٹوری اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل انفوٹینمنٹ پلس کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔